नाज़रीन KNN के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान साइमा महमूद। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला पुंछ डिवीज़न में पुरअमन तरीक़ा से हो चुका, लेकिन इसके रिज़ल्ट्स अभी तक फाइनलाइज तकरीबन तो हो चुके हैं, लेकिन उनके जो एक मुकम्मल रिज़ल्ट्स हैं वो अभी तक सामने नहीं आ सके। लेकिन आज़ाद कश्मीर में आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का मंगला का जो दौरा था, उस दौरे के दौरान उन्होंने तकरीर की। तकरीर में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने उनके दरमियान में जो क्रॉस टॉक हुई है, इस हवाले से बात करेंगे। इसी हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जावेद इकबाल हाशमी। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। हाशमी साहब, आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो दौरा था मंगला का, तो उसमें वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के साथ जो बात हुई उस पर हम तबसरा करते हैं, बात करते हैं, लेकिन उससे पहले उन्होंने क्या बात की, क्या वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने उनके साथ क्या बात की, अपने नाज़रीन को दिखाते हैं। 10 मेगावाट के कोहिस्तान के 3 अजला में जरगे के बाद ये फैसला हुआ है। इंशाल्लाह वहाँ पर हम बाकायदा इंशाल्लाह ये बनाएंगे और कोहिस्तान के अवाम के लिए ये एक तोहफा है और इंशाल्लाह मैं खुद उसकी मैं निगरानी करूँगा। मैं आखिर में वंस अगेन आई एम वेरी ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू। जरा बैठ जरा, नहीं बात बैठेंगे प्लीज। मैं आपसे बात करेंगे ना जी, मैं बात करेंगे आपसे। सो प्लीज मेरी बात सुनिए जरा। आजाद कश्मीर के लिए आपसे बात करेंगे, प्राइम साहब बैठे हैं, आप बात करेंगे। सो व्हाट आई वांट टू से इज दिस, दैट पाकिस्तान इज a gift of Allah Almighty, and this country has infinite resources and potentials, including हाशमी साहब, आप बताइएगा कि वज़ीर-ए-आज़म जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म हैं तनवीर इलियासी, इन्होंने जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ तकरीर के दरमियान में खड़े होकर बात की, ये क्या बात थी, क्या माजरा थे, इन्होंने क्यों ऐसा किया? देखिए साहिबा, आज मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो है वो मंगला डैम की एक मंगला के मकाम पर एक तकरीब में शिरकत के लिए आए थे। वो हमारे मेहमान थे, ठीक है। और इखलाकी अक़दार का तकाजा ये है कि आप जो चीफ गेस्ट है उसकी तकरीर को सुने, कोई भी गेस्ट है उसकी बात को सुने, ठीक है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो है ना वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तकरीर के दौरान उठकर ऐसे बोलना शुरू कर दिया जैसे वो कोई फरियादी हैं, ठीक है, जैसे वो साहिल हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म तनवीर इलियास साहब एक मिनट के लिए ये भूल गए कि वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म है और सामने जो है ना वो पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म आया हुआ और उसको अपनी बात सुना रहे हैं। ऐसा जो है ना हमारी रवायात के और अखलाकी इक़दार के मुनाफी बात है, आदाब महफ़िल के भी ख़िलाफ़ बात है ये। तो मैं ये समझता हूँ कि सरदार तनवीर इलियास साहब को जो है ना वो तहज़ीब के दायरे में रहकर बात करनी चाहिए थी। वो भी इस तकरीब के बाद चाय पर बैठते वज़ीर-ए-आज़म के साथ प्रॉपर फोरम पर उनके साथ जो भी उनको तफज़ात थे वो बात करते। इससे पहले जो है ना जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब उनके सामने तनवीर इलियास साहब बोले, उससे पहले एक वाक़या छोटा सा रुनमा हुआ जब हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब को जो है ना टिकट बैठने की आदत नहीं है, ठीक है, तो ये अच्छी बात नहीं। तो शहबाज शरीफ साहब ने उन्हें स्टेज से ये बात कही कि ये खुसर फुसर ना करें आप और मेरी बात वजह से सुने, मैं अहम बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये बात तनवीर इलियास साहब को शायद अच्छी नहीं लगी और वो उनको गुस्सा आया और गुस्से में वो उठकर वैसे ही बोलना शुरू हो गए, जिसका पैगाम अच्छा नहीं गया है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का जो मनसब है उसकी बेतौकीरी हुई है और ये मैसेज गया है कि आज़ाद कश्मीर में वज़ीर-ए-आज़म जो है वो ऐसे हैं, चाहे जाए कि ये तासर जाता है कि आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म एक बहुत बड़ी कदावर शख्सियत होती है, एक बावकार शख्सियत होती है। सरदार तनवीर इलियास साहब ने मामूली सी इस अमल के ज़रिए जो है ना वज़ीर-ए-आज़म के मनसब को जो है ना वो बेतौकीर किया है और इस पर उन्हें खुद सोचना चाहिए, इस पर गौर करना चाहिए कि उनका ये तर्ज़ अमल जो है, ये रवैया, ये उनके मनसब के तकाज़ों के मुताबिक नहीं था। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर की उन्होंने ये जो किया है, क्या इसका असर हमारी मैशत व आज़ाद कश्मीर के अवाम के लिए क्या ये सही था? देखिए, इसके नेगेटिव असरात तो मरतब होंगे हमारे इस हुकूमत पर भी और हुकूमत पाकिस्तान पर। वो वहाँ सिर्फ शहबाज शरीफ साहब नहीं थे और भी बेशुमार लोग वहाँ बैठे हुए थे, तो उन्होंने जो मैसेज लिया वो यही है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत और इस्लामाबाद के दरमियान जो है वो तल्लुकात अच्छे नहीं हैं। अगर अच्छे थे भी तो इस वाक़े के बाद जो है ना वो एक कशीदगी की सूरत हाल जो है ना वो शकरंजी पैदा हो गई है। शहबाज शरीफ साहब ने ये बात भी महसूस की होगी यकीनन, वो बड़े आदमी हैं, बड़े मनसब पर बैठे हुए हैं, लेकिन वो इस वाक़े को नज़रअंदाज कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब उन्हें नज़रअंदाज करने देंगे, क्योंकि उन्होंने फौरी तौर पर इस वाक़े के बाद जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है ना जो लबो लहजा, जो अंदाज़, जो तर्ज़ तकल्लुम अख्तियार किया है वो मज़ीद बात को बढ़ाने वाला है। ये हमारी आज़ाद कश्मीर की हुकूमत या आज़ाद कश्मीर की ये जो जितनी भी जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं इन सब को लेके मुझे नहीं लगता कि ये सही अमल था वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
इस तर्ज अमल को और इस तर्ज तकल्लुम को किसी सूरत जो है ना वो जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, ये मुनासिब बात नहीं है। तो इस पर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर को अब क्या करना चाहिए कि मामला सेटल हों? देखें, जो उनके इश्यूज़ हैं वो हुकूमत पाकिस्तान के साथ बराबर फोरम पर जाकर बात करें। अपने इनके जो माली मसाइल हैं, यकीनन वो बहुत सारे मसाइल आज़ाद कश्मीर हुकूमत को दरपेश हैं। इनका तरक्याती बजट जो है वो अभी तक रुका हुआ है, वफाकी टैक्सों से हिसाब ही नहीं मिल रहा। हुकूमत पाकिस्तान खुद माली दबाव में है, पाकिस्तान की मईशत दुरुस्त नहीं है। लेकिन ज़रा ये गौर करने वाली बात है कि हमारा तरक्याती बजट 100% हुकूमत पाकिस्तान देती है। सही। और हमारी आमदन का जो सबसे बड़ा जरिया है वफाकी FBR जो टैक्स जमा करती है उससे हिस्सा आता है, तो वो हिस्सा में मिलता है 70-75 अरब रुपया, तब जाकर हमारा निज़ाम हुकूमत चलता है। जब आपके सारे मामला हुकूमत पाकिस्तान से वाबस्ता हैं, माली मामला भी और दिगर भी, तो आपको फिर ज़रा अपने रवैये पर नज़रसानी करनी चाहिए। सदात तनवीर साहब जो है वो साहिब सरवत आदमी है ज़ाती तौर पर, ठीक है, ज़ाती तौर पर वो उनके पास पैसा है, उनका ज़ाती पैसा जो है कश्मीर के अवाम का किसी काम का नहीं है। उन्होंने इस्लामाबाद में सेंटोरिस बनाए हुए बड़े और बड़े कारोबार वहाँ शुरू किए हुए, सऊदी अरब में भी किए हुए, लेकिन ये उन्हें चाहिए कि आज़ाद कश्मीर के अवाम को भी शरीक बनाएं, उनको भी शराकतदार बनाएं अपने कारोबार में, ताकि लोगों को ये महसूस हो कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म जो है ना साहिब सरवत है, साहिब इस्तिताअत है और सबको साथ लेकर चलने वाला है। ठीक है, ये लास्ट कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के अगेंस्ट अदम एतमाद आ रहा है। पार्टी, सियासी पार्टीज़ भी ये चीज़ कह रही है कि आज होगा कल होगा। क्या वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने ये करके अदम एतमाद को हवा दी है? देखिए, अदम एतमाद की बातें तो पहले भी होती रही हैं और इनमें मज़ीद इजाफा होगा। अदम एतमाद बुनियादी तौर पर जो है वो मेंबरान असम्बली का इस्तेकाक है। अगर हुकूमत आज़ाद कश्मीर परफॉर्म नहीं करेगी, कारकर्दगी नहीं दिखाएगी, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करेगी, तो फिर मेंबरान असम्बली के पास जो है ना ये ऑप्शन होता है कि वो वज़ीर-ए-आज़म को हटाकर दूसरे को बना लें। जैसे क्यूम नियाज़ी साहब को हटाकर सदात तनवीर साहब को लाया था, तो इनको भी हटाकर किसी और को भी लाया जा सकता है। हालात ऐसे हैं कि इन हरकतों का ये जो बार बार वज़ीर-ए-आज़म की तब्दीली है ये तमाशा बन चुकी है। ठीक है, तो इसको मज़ीद तमाशा नहीं बनना चाहिए, इसको यहाँ रुक जाना चाहिए। सदात तनवीर साहब को जो है ना वो उन पर ज़्यादा ज़िम्मेदारी आयद होती है, इसलिए कि वो ओहदे पर फायज़ हैं। परफॉर्म करना, टीम बनाना, टीम के ज़रिए आगे बढ़ना, हुकूमती कारकर्दगी दिखाना, ये उनकी ज़िम्मेदारी है। अभी तक तो वो अपनी टीम ही नहीं बना सके हैं। अभी तक माज़रत के साथ जो काम उनको करना चाहिए, जो शुरू दिन से उनकी हुकूमत का पहला जो कदम है वो ही मुखालिफ समझ में था। ठीक है, तो दुरुस्त समझ में इनके पेशकदमी के लिए जो ना इनकी समझ का दुरुस्त होना ज़रूरी है, और समझ जब तक दुरुस्त नहीं होगी तो हुकूमत परफॉर्म नहीं कर सकेगी। माशी बहरान के दौरान, माली दबाव के दौरान जो है ना आप कारकर्दगी नहीं दिखा सकते, और ऊपर से जो हमारे मेंबरान असम्बली जो हैं सदात तनवीर इलियास के दाएं बाएं जो लोग बैठे हुए हैं, ये सियासी ब्लैकमेलिंग के लिए बैठे हुए हैं। उनको ब्लैकमेल किया भी जा रहा है, और हमारे वज़ीर-ए-आज़म चूँकि सियासी तौर पर इतने मैच्योर नहीं हैं माज़रत के साथ, और वो ब्लैकमेल हुए जा रहे हैं, बार बार हुए जा रहे हैं, जिसका नुकसान इस खित्ते को हो रहा है, इस इलाके को हो रहा है, इस इलाके के अवाम को हो रहा है। आप ये जो अदम एतमाद है इसका मतलब कि पूरा अब देखा जाए एक तरह से नज़ला वज़ीर-ए-आज़म पर ही गिरता है, या उनके जो टीम नहीं बनाने का, या अगर बनी हुई है वो उस तरीके से काम नहीं करती उस पर आता है? देखिए, अदम एतमाद की तहरीक क्यों आती है? वज़ीर-ए-आज़म की नाकामी की वजह से। वज़ीर-ए-आज़म की अहलियत पर सवाल उठते हैं, ठीक है, उनकी कारकर्दगी पर सवाल उठते हैं, उनकी सलाहियत पर सवाल उठते हैं। जब वज़ीर-ए-आज़म की कारकर्दगी, अहलियत और सलाहियत जो है वो उसके मुताबिक ना हो, उसके तकाज़ों के मुताबिक ना हो, तो फिर नया वज़ीर-ए-आज़म लाना मजबूरी बन जाती है। ठीक है, हमारे भी इस वक्त के जो वज़ीर-ए-आज़म है सरदार तनवीर इलियास खान साहब, उनकी बहुत सारी चीज़ें, उनके अंदर बहुत सारी खूबियाँ मौजूद है, बहुत सारी अच्छाइयाँ मौजूद है, लेकिन मसला ये है कि वो टीम नहीं बना सके। हुकूमत चलाने के लिए जो है वो आपको चाहिए 4 बुनियादी तौर पर निकात होते हैं जिनको मद्देनजर रखकर हुकूमत चलाई जाती है। हुकूमत बनाना तो बहुत आसान है, चलाना असल इशू होता है, असल कारनामा हुकूमत चलाना है। तो हुकूमत चलाने के लिए सबसे पहले आपको सियासी टीम चाहिए होती है, जो आपका सियासी बयानिया तश्कील देती है। उस सियासी बयानिए पर, जिसको आप इंतखाबी मंशूर भी कहते हैं, उसको उस पर अमल दरामद के लिए फिर आपको ब्यूरोक्रेसी की टीम चाहिए होती है। ब्यूरोक्रेसी की टीम के बाद आपको लीगल टीम चाहिए होती है, जो आपके अदालतों में दिगर मामलात में जो है आपके मामलात को देखती है। और उसके बाद आपको सबसे अहम जो है ना वो मीडिया टीम चाहिए होती है। मीडिया टीम आपके उस बयानिए को जो है ना अवाम तक पहुँचाती है, आपकी कारकर्दगी को अवाम तक पहुँचाती है, आपकी बातों को, अच्छाइयों को अवाम तक पहुँचाती है, और आपकी जो गलत बातें हैं उनको उनका काउंटर करती है, अपोजिशन के इल्ज़ामात को काउंटर करती है। बदकिस्मती ये है कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अब जाकर ब्यूरोक्रेसी की टीम थोड़ी सी बनाने की कोशिश की है। सियासी टीम आज भी उनकी नहीं है, मीडिया टीम का कोई वजूद ही नहीं है, और जो लीगल टीम है उसकी कारकर्दगी जो है ना वो अदालतों में मुकदमा जाकर देखना पड़ता है। लास्ट कुछ अरसे में ये सुनने में काफ़ी आया था कि वज़ीर-ए-आज़म ने आज फलां बंदे को भर्ती कर दिया है, अपने साथ लगा लिया है। क्या ये सब झूठ था या सियासी बयान थे?
جھوٹ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ہے کہ کسی بندے کی تعیناتی کے لیے اس اسامی کا ہونا ضروری ہے، تو اسامیاں موجود ہی نہیں ہیں، تو ویسے ہی بندوں کو جو ہے نا آپ اڈا ٹکی مظفر آباد سے بیٹھ کر آرڈر جاری کر رہے ہیں کہ فلاں کو فلاں تعینات کر دیا، فلاں کو فلاں تعینات کر دیا، تو اس سے تماشا لگا ہے. ٹھیک ہے، لیکن وزیر اعظم نے آج جو کیا اس کے بعد انہوں نے فوراً سے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے، وہ اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں. مطلب جانے کے لیے آئے ہیں بھائی، بات کیوں نہیں سنے؟ میں نے کہا صرف 3 منٹ چاہیے مجھے، 3 منٹ نہیں دے رہا وہ ہمیں. کیا بھائی ہم اس سے بھیک مانگ رہے تھے؟ 500 جو ارب عمران خان نے دیا تھا، عمران خان نے آزاد کشمیر کو کہا تھا کہ تھوڑا سا آگے جائے، چونکہ ADP ہے 26-28 ارب کی، اس میں آزاد کشمیر کیسے ترقی کرے گا؟ اوپر سے یہ کم بیک جب کرنسی ڈی ویلیو کرتے ہیں، اب افغانستان سے کرنسی ہماری نیچے ہے، نیپال بھوٹان سے نیچے ہے، بنگلہ دیش سے نیچے، جائیں کہاں پہ؟ آزاد کشمیر کی ویریبل گرانٹ تو وہی ہے. اس وقت ہم نے 42% کانٹریکٹرز کا اضافہ کیا، اس میں بھی کانٹریکٹر فلی موبلائز نہیں ہے. آزاد کشمیر کیسے ترقی کرے گا؟ کہ وہ شاید اس کے والد نے کام کیا ہوگا، اس کے دادا نے شاید کچھ کیا ہوگا، لیکن اس کو یہ کچھ روایات اور کچھ چیزوں کا اس کو پتہ ہی نہیں ہے، اور اس کو میرے بارے میں خصوصی طور پہ نہیں پتہ. جس سرزمین میں یہ کہتا ہوں کہ یہ تو کیا چیز ہے بھائی، آزاد کشمیر میں آ کے انسلٹ کرے گا. لیکن میں نے آزاد کشمیر کے رہنے والوں کے لیے، ریاست کے رہنے والوں کے لیے اس کا یہ عتق امیز رویہ انتہائی بدتمیزانہ. میں نے اس لیے کہ میں پاکستان کو اپنا ایمان سمجھتا ہوں، یہ میں کہتا ہوں کہ ہمارا ایمان ہے اپنے ملک کے اوپر، پاکستان مشیت الہی ہے. لیکن ایسے کوتا اندیش، عقل سے پیدل، شعور نام کی چیز ان کے کوسوں دور ہوگی، ان کو سمجھ نہیں کہ شعور کیا ہوتا ہے، علم کیا ہوتا ہے، فراست کس کو کہتے ہیں، سیاسیات اور جمہوریت کس کا نام ہے. چونکہ جو ملک کو لوٹ رہے ہیں، آپ آج اس کی تقریر کہہ کے کلپ دیکھیے کہ وہ باہر والوں کو میسج دے رہا ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. تو خود کیا کر رہا ہے بھائی؟ تو کس کو پیسے دے رہا ہے؟ ابھی پچھلی ایک کلائمیٹ چینج کی میٹنگ ہوئی، اس میں $84 ملین ان کو مل رہا ہے، آزاد کشمیر کو ایک دلانی دے رہا. یہ یہاں سے لوٹ کے کرنسی ڈی ویلیو کے نام پہ پہلے ڈالر خریدتے ہیں، پھر کرنسی ڈی ویلیو کرتے ہیں. خیر جو کریں میں یہ کہتا ہوں، لیکن میں پاکستان کی کمزور کرنے کی، آزاد کشمیر اس کی دفاعی فضی. یہ جو وزیر اعظم آزاد کشمیر نے پریس کانفرنس کی ہے، اس حرکت کے فوراً بعد اس پریس کانفرنس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ انہوں نے کیوں کی یہ پریس کانفرنس کی تھی، کیا وجہ تھی؟ دیکھیں، اس پریس کانفرنس کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں تھی. چاہیے یہ تھا کہ اس تقریب کے دوران ہی جب تقریب ختم ہوئی تھی تو وزیر اعظم آزاد کشمیر، وزیر اعظم پاکستان سے ٹائم لیتے 5 7 10 منٹ 15 منٹ وہ دے سکتے تھے وہاں، تو بیٹھ کر ان کے ساتھ جو ہے نا تصفیہ طلب ایشوز پر، اپنے تفضات پر ان کو آگاہ کرتے، ان سے بات کرتے، جو اخلاقی جو طریقہ کار ہے، جو تہذیب کے دائرے میں رہ کر مہذب انداز میں وہ کر سکتے تھے. لیکن انہوں نے پریس کانفرنس کو ترجیح دی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات بڑھانا چاہتے ہیں. بات بڑھانے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اپنی حکومت کے خلاف ایک قسم کی جو ہے نا وہ اپوزیشن کو دعوت دے دی ہے کہ وہ کچھ بھی کرے. حکومت پاکستان اگر چاہے تو آزاد کشمیر میں تبدیلی جو ہے نا وہ دنوں میں آ سکتی ہے، اور ماحول تقریباً موجود ہے. جو تنویر الیاس صاحب کے ارد گرد لوگ موجود ہیں، وہ خود جو ہے نا وہ جا کر اپوزیشن کو دعوت دے رہے ہیں یار کچھ کریں. تو اگر اپوزیشن سنجیدہ ہو جائے، ابھی تک حکومت بچی ہوئی ہے اپوزیشن کی غیر سنجیدگی کی وجہ سے، اپوزیشن کے متفق نہ ہونے کی وجہ سے. اگر اپوزیشن اکٹھی ہو جائے اس بات پر جی کہ تنویر الیاس صاحب کو فارغ کرنا ہے، تو یہ تو اب دنوں کا کام ہے. اور اس کام میں سمجھتا ہوں کہ تیزی آئے گی. آپ جو ہے نا یہ معاملات بہت اوپر تک زیر بحث آئیں گے کہ آزاد کشمیر میں آپ نے کیا چیز بٹھائی ہوئی ہے جو اس طرح کی حرکتیں فرما رہے ہیں. ٹھیک ہے ناظرین، اب بات کرتے ہیں ہم پنچ ڈویژن کے جو رزلٹس آئے ہیں اس پر. ہاشمی صاحب، جو رزلٹس آئے ہیں اس میں دیکھا جائے تو اگر رزلٹس کی بات کریں اس میں دیکھا جائے تو سب سے ٹاپ پر اس ٹائم پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کی کافی سیٹس ہیں، اس کے بعد ہیں آزاد امیدوار، اس کے بعد باقی سیاسی پارٹیز ہیں. تو ابھی ہم نے کل یہ چیز بھی دیکھی کہ اس میں ایک طرف کچھ پارٹیز ہیں جو حکومتی اتحاد میں اور کچھ پارٹیز ہیں جو اپوزیشن اتحاد میں ہیں. کہ اس میں کتنی صداقت ہے کہ یہ اتحاد کامیاب ہوگا یا نہیں؟ دیکھیں، اتحادوں کے تو صرف نام ہی ہیں، عملی طور پر کوئی اتحاد موجود نہیں تھا. ہر پارٹی نے اپنے انتخابی نشان پر الیکشن میں حصہ لیا. فکر انگیز جو ہے نا تشویش والی بات یہ ہے کہ آزاد امیدواروں کی ایک بڑی تعداد کامیاب ہوئی ہے، جو سیاسی جماعتوں پر عدم اعتماد کا ثبوت ہے. مظفر آباد ڈویژن میں بھی 35% جو ہے نا وہ آزاد امیدوار کامیاب ہوئے تھے، اور راولا کوٹ ڈویژن میں بھی بڑی تعداد میں جو ہے نا وہ بھی 35 سے زائد تعداد ہے، 35% سے زائد. ٹھیک ہے، یہ سیاسی جماعتوں پر عدم اعتماد ہے. اور جو بلدیاتی ادارے جب مکمل ہو جائیں گے تو پھر یہ جو آزاد امیدوار ہیں، آزاد سیٹوں کامیاب ہونے والے،
یہ جو ہے نا اپنا اثر دکھائیں گے، اور ان اداروں کا وجود، ان کی جو نظام حکومت بنے گا اس کو چلانے کے لیے آزاد امیدواروں کی بہت اہمیت ہوگی، ان کا کردار بہت اہم ہوگا. ٹھیک ہے، یہ جو آزاد امیدوار آئے ہیں اتنی زیادہ مقدار میں آزاد کشمیر میں سامنے دیکھنے میں سامنے آئے ہیں، تو یہ جو ان کا جو اقتدار پہ اختیارات ہوں گے، یہ سب چیزیں، اس سے ہماری معیشت، ہمارے لوگوں کو، ہماری حکومت کو کس حد تک نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں نا، جب یہ الیکشن آپ نے جماعتی بنیادوں پر کروائے ہیں اور جماعتی نظام میں لوگوں نے حصہ نہیں لیا، آزاد حیثیت میں آئے ہیں، تو پھر یہ طاقت کا توازن جو ہے ان کے ہاتھ میں چلا گیا ہے. ٹھیک ہے، اب بلیک میلنگ، سیاسی بلیک میلنگ بھی ہوگی اور دیگر مسائل بھی پیدا ہوں گے جو نہیں ہونے چاہیے. اس میں ہماری عوام کس حد تک پسے گی؟ عوام کو لیکن کتنے اب مسائل کا سامنا الٹیمیٹلی ہوگا؟ آخری جو ہے نا متاثر ہونے والے جو ہے طبقہ وہ عوام ہی ہے. اس کا اثر ہر طرف سے عوام کو ہی جائے گا، چاہے جماعتیں آئیں، چاہے آزاد آئیں، چاہے کوئی اور آئے. ہر ایک کا اثر جو ہے نا، نیگیٹو اثر، منفی اثر جو ہے نا عوام پر ہی پڑنا ہے. اصولی طور پر یہ چاہیے کہ یہ ادارے بنے ہیں ان کو فوری طور پر فعال ہونا چاہیے. فعال ہونے کے بعد جو ہے نا پھر جو ہے نا کمی کوتاہی جو ہوگی وہ دور ہو سکتی ہے. اداروں کی فعالیت بنیادی مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، ایک طرف دیکھا جائے تو آج یہ جو حرکت ہوئی ہے، یہ جو معاملات پیش آئے ہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر اور وزیر اعظم پاکستان کے دوران، اور دوسری طرف یہ دیکھا جائے کہ پنچ ڈویژن میں اس ٹائم پی ٹی آئی کافی اوپر ہے، اس کی کافی سیٹس ہیں، تو ان دونوں چیزوں کو مد مقابلہ رکھ کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی حکومت کس طرف جا رہی ہے؟ اس کا کیا مستقبل نظر آ رہا ہے؟ یہ بات تو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ اس حکومت کی کوئی سمت طے شدہ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، پہلے سمت کا تعین کیا جانا ضروری ہے، اور جو پنچ ڈویژن میں انتخابی نتائج ہیں وہ مظفر آباد ڈویژن سے قطر مختلف نہیں ہیں. ٹھیک ہے، مظفر آباد ڈویژن میں بھی ویسے ہی نتائج ہیں. اگر آپ اس سے پیچھے جائیں نا، جب جنرل الیکشن ہوئے تھے تو جنرل الیکشن کے نتائج ہی آگے چل رہے ہیں، سوائے فارورڈ کوٹا کے. فارورڈ کوٹا میں مسلم لیگ نون نے کم بیک کیا ہے اور بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے وہاں کے سابق وزیر چودھری محمد عزیز صاحب نے، جنہوں نے بلدیہ کے انتخاب بھی جیتا ہے اور ضلع کونسل سے بھی جو ہے نا اکثریت حاصل کر لیا. وہ دونوں چیئرمین اپنے بنا لیں گے. اس کے علاوہ باقی جہاں مسلم لیگ نون تھی وہاں مسلم لیگ نون کے لوگ جیتے ہیں. مثلا جو اجیرہ والا حلقہ ہے عمر الطاف صاحب والا، اس میں مسلم لیگ نون کے لوگ زیادہ جیتے ہیں. اوپر والے عباسپور والے علاقے میں قیوم نیازی صاحب اور ان کے درمیان مقابلہ تھا. یاسین گلشن صاحب بھی وہاں انہوں نے اپنی موجودگی دکھائی ہے. حاجی یعقوب صاحب جو ہیں وہ راولہ کوٹ کے جو علی سوجر والے حلقے سے جو ہے نا ان کے لوگ جیتے ہیں. کھائی کالا والی میں بہرحال جو ہے نا وسوطات مختلف ایسے ٹاؤن کمیٹی میں. راولہ کوٹ کا جو شہر کا حلقہ ہے اس میں جے کے پی پی کے ایم ایل اے ہیں. جے کے پی پی کے لوگ بلدیہ میں بھی اور آگے بھی وہاں جو جیتے ہیں. پاچھوٹ میں جو وزیر اعظم صاحب کا آبائی حلقہ ہے جس میں شاید اسیر صاحب ایم ایل اے ہیں، وہاں بہرحال تھوڑا سا اپسٹ ہے، وہاں جے کے پی پی زیادہ جیت گئی ہے. اور تحریک انصاف کو وہ اتنی وہ کارکردگی نہیں دکھائی، لیکن باغ شہر میں اور شرقی باغ میں بہت بہترین رزلٹ سے تحریک انصاف کے حوالے سے، اور دیر کوٹ میں جو ہے نا سردار عتیق صاحب نے اپنی موجودگی دکھائی ہے. تو مجموعی طور پر جو ہے نا ضلع باغ کے اندر سردار عتیق کی جو مسلم کانفرنس ہے ان کی صرف 4 سیٹ سامنے آئی ہیں. 4 سیٹ ضلع کونسل کی ہیں. میڈم یہ سمجھنے کی کوشش کریں، 4 ممبر ضلع کونسل کا مطلب یہ ہے کہ حلقے میں آپ موجود ہیں، حلقہ آپ کا ہے. لیکن پھر بھی دیکھا جائے تو کتنے عرصے سے مسلم کانفرنس حکومت کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے صرف اتنی کم سیٹس حاصل کی ہے. اس کی کیا وجوہات تھی؟ دیکھیں اس حلقے میں سنگل لارجسٹ پارٹی وہی ہے. تحریک انصاف نے اس کے مقابلے میں بہت کارکردگی نہیں دکھائی. حکومت میں تحریک انصاف ہے، مسلم کامرس نہیں ہے. تحریک انصاف کو زیادہ رزلٹ دکھانا چاہیے تھے. بلدیاتی انتخاب جو ہے نا یہ فطری طور پر عوام کا رجحان حکومت کی طرف ہوتا ہے. حکومت ہی کچھ دے سکتی ہے. مسائل حکومت نے حل کر رہے ہیں، اپوزیشن نے نہیں حل کر رہے ہیں. تو اپوزیشن میں رہتے ہوئے اگر کوئی اپنی سیٹ باہر رکھتا ہے، 4 سیٹیں انہوں نے لے لی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ حلقے میں ان کی پوزیشن صدر عتیق صاحب کی ابھی مضبوط ہے. وہ ایم ایل اے کی سیٹ جو ہے نا وہ ہارنے کی طرف نہیں جا رہے. تو کیا لوگوں کو یہ نظر نہیں آتا کہ پچھلے 1.5 سال سے کوئی خاص کارکردگی سامنے نہیں؟ ایک طرف وہ حکومت کے اگینسٹ نعرے لگاتے ہیں، دوسری طرف ان کے اتنے زیادہ لوگوں کو وہ ووٹ بھی کرتے ہیں. اس میں عوام کو کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں عوام تو اپنا رول پلے کر چکی ہے نا. عوام نے ووٹ کے ذریعے اپنے اس کا اظہار کر دیا ہے. حکومت کی کارکردگی پر اپنی طرف سے جو ہے نا رائے کا اظہار کر دیا ہے. جہاں حکومتی ایم ایل اے ہیں وہ مطمئن ہیں کہ حکومتی وزیر جو ہیں وہ بہترین جا رہے ہیں. ابھی لوگوں کے ساتھ ان کا رابطہ ہے. کام ہوئے یا نہیں ہے، لیکن ابھی 1 سے 1.5 سال کے اندر جو ہے نا اتنی جلدی رائے عام متاثر نہیں ہوتی. اس کے جو پہلے حکومت کے 2 سال ہوتے ہیں وہ انجوائے کرنے کے ہوتے ہیں. تیسرے سال میں کام کاج کی طرف توجہ دی جاتی ہے، اور جو چوتھا سال ہوتا ہے حکومت کا اس میں پھر رائے عامہ متاثر ہونا شروع ہوتی ہے، تاکہ اگلے 5ویں سال میں جب الیکشن ہوتے ہیں تو اس کی رائے عامہ جو ہے چوتھے سال میں بن جاتی ہے. ابھی تو انجوائے کا دور گزر گیا ہے. تنویر الیاس صاحب کی حکومت کو ابھی تو ہوئے بھی 6-7 مہینے ہیں. 20 اپریل کو انہوں نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھایا تھا. تو اس کے بعد یہ کتنے کیا کر سکتے تھے انہوں نے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ پارٹی انٹیکٹ رکھی ہے، یہ بڑی بات ہے. صدارت پھر اس کے بعد جو سب سے بڑا کارنامہ ہے، سب سے بڑی بات جو ہے آپ دیکھیں کہ بلدیاتی انتخاب جو ہے 31 سال کے بعد ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ موقع آپ کو کس نے دیا ہے؟ سپریم کورٹ آف آزاد کشمیر کے حکم پر
बिल्कुल वज़ीर आज़म तनवीर इलियास ने रिस्क लिया है। ठीक है, सही अब है। इलेक्शन में हज़ारों लोगों ने हिस्सा लिया है, कुछ जीते हैं कुछ हारे हैं, लेकिन सरदार तनवीर इलियास जो है वो बहुत सारी मस्बत चीज़ें हैं हमारी हुकूमत की, लेकिन जो आज वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने किया, इस के हवाले से आगे की क्या हिकमत अमली होगी, आगे के लोग क्या करेंगे, सियासी पार्टीज क्या करेंगे, उस हवाले से मैं आपसे सरदार तनवीर इलियास जो है वो तारीख में अपना नाम रकम करवा चुके हैं बल्दियाती इंतखाब करवा कर। ठीक है, 31 साल किसी ने नहीं करवाई, साहब ने वादे किए। ठीक है, सब कहते रहे हम करवाएंगे, लेकिन रिस्क किसी ने नहीं लिया। ठीक है, सरदार तनवीर इलियास ने तारीख में मतलब अमर होने का एक रिस्क लिया है। रिस्क तो नहीं कह सकते, लेकिन तारीख में अमर हो गए हैं वो ये बल्दियाती इंतखाब करवा कर। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि आम आदमी तक जो है वो अख्तियार पहुँचेगा, हुकूमती वसाइल आम आदमी तक पहुँचेंगे। बल्दियाती इंतखाब का यही फ़ायदा होता है कि फिर एक रीएक्टिवेट हो जाती हैं चीज़ें सारी। ये जो इक़्तिदार की निचली सतह पर मुंतकिली है, कि आप समझते हैं हमारे जो हुक्मरान लोग हैं ये उन लोगों को उस हद तक काम करने देंगे जिस हद तक ये सबसे बड़ा $1 मिलियन सवाल है कि क्या उनको काम करने का मौका मिलेगा, नहीं मिलेगा, इन अदारों को वसाइल मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। मुझे नहीं लगता कि ये जो सियासी अशराफिया है, जो अंजुमन सताइश बामी है, वो बल्दियाती इदारों को फ़ाल होने दे, बल्दियाती निज़ाम को चलने दे। तो इस वक्त जो है सबसे बड़ा सवाल यही है कि बल्दियाती इदारे फ़ाल कैसे होंगे, इनको कैसे बावसाइल बनाया जाएगा। तो इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, कानून साजी की ज़रूरत है, और ये सिर्फ आवाम के तावन से, आवाम के ज़रिए ही मुमकिन है। अगर आवाम वो बल्दियाती इंतखाब के लिए खड़े ना होते तो ये मुमकिन नहीं थे। अब आवाम ने वोट दिए हैं तो आवाम इन वोटों के ज़रिए मुंतखब होने वाले अदारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी, इनको बावसाइल बनाने के लिए भी, बाख्तियार बनाने के लिए भी आगे बढ़ना होगा आवाम को, तब जाकर ये सारे निज़ाम कंट्रोल होगा। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे जावेद इकबाल हाशमी, जिन्होंने अपना तज्ज़िया दिया, अपने राय बताई, लोगों को एक अच्छा विजन बताया अपना लोगों को। लेकिन आज के प्रोग्राम में बस इतना ही, वक्त की क्योंकि बहुत ज़्यादा कमी है, बहुत से मामलात पर डिस्कशन करनी थी लेकिन नहीं कर सके। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम में नए मेहमान के साथ, तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।